Assalamualaikum class 7, this is lecture 46 and today we are going to finish the essay. Yesterday I assigned you the third four part of the essay and I gave you two options. Either you can learn till bad deeds or mankind as family. So who hasn't learned till as family, they can start their learning from generally the religious books. In this paragraph, we came to know that this book doesn't only bring man closer to God but also treat whole mankind as a family. कि ये किताब ना सिर्फ हमें अल्लाह के करीब लेके जाती है बल्कि तमाम इंसानियत को एक फैमिली की तरह ट्रीट करती है. Every aspect of life has been discussed in this book. हर एस्पेक्ट जो है, पहलू है ज़िंदगी का, इस बुक में डिस्कस किया जाता है. चाहे वो हमारा बहन भाई के साथ ताल्लुक़ है, चाहे माँ बाप का ताल्लुक़ है, माँ बाप से कैसे पेश आना है, छोटे भाई बहन से कैसे पेश आना है, बड़े भाई से कैसे पेश आना है, बड़े भाई बहन से कैसे पेश आना है, हमसायों के साथ कैसा सलूक करना चाहिए, मुसाफिरों के साथ कैसा सलूक करना चाहिए, आपने फ्रेंड्स के साथ किस तरीके से ट्रीट करना है, हर एक के साथ. ये तो मैं आपको छोटी बातें बता रही हूँ. ये हमने अपनी मुआशी ज़िंदगी को किस तरीके से गुजारना है, यानी माशरे में किस तरीके से रहना है, समाज में कैसे रहना है. इसके अलावा ये हमें ये भी बताता है कि आपने किस तरीके से स्पेंड करना है, खर्च कैसे करना है, सोसाइटी में कैसे रहना है, स्पेंड कैसे करना है, अपनी जो है इनकम कैसे गेन करनी है. हर चीज़ छोटी से छोटी बात को आपके लेवल के लिए बस इतना ही है. सिर्फ हमें ये नहीं ये बुक बताती कि दीन के मुताबिक जो है इबादत का क्या अमल है, कैसे इबादत करनी है, कौन कौन सी इबादत करनी है, ये हमें दुनिया में कैसे रहना है, किस तरीके से स्पेंड करना है हमने यहाँ पर अपना टाइम पीरियड, ये हमें छोटी से लेकर बड़ी तक हर बात बताता है, हर चीज़ में गाइडलाइन देती है ये किताब. आवर होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अ पर्सन हु डजंट रीड द कुरान, एक शख्स जो कुरान नहीं पढ़ता, इज लाइक अ रूइंड हाउस. किस तरह से है? रूइंड हाउस की तरह है, जैसे कि तबाह बर्बाद घर, एक वीरान घर जो डिस्ट्रॉय हो चुका है, तबाह हो चुका है. दिस होली बुक होल्ड्स अ यूनिक ऑनर, एक खास इसकी ऑनर है, एहतराम है. दैट देयर विल नॉट बी अ स्लाइटेस्ट चेंज, इसमें थोड़ी सी भी तब्दीली नहीं होगी. इन इट, इसमें, बाय मैन, इंसान से, टिल डूम्सडे आखिरत के दिन को कहते हैं, क़यामत के दिन, यानी क़यामत तक इसमें थोड़ी सी भी चेंज नहीं आएगी. एज अल्लाह अलमाइटी हिमसेल्फ, यहाँ अल्लाह के लिए यूज हो रहा है. अल्लाह ने खुद हैज टेकन, ली है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ गार्डिंग, रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारी, ऑफ गार्डिंग हिफाजत करने की, द बुक किताब की, फ्रॉम करप्शन यहाँ पर यानी करप्शन वैसे बदनवानी होता है, लेकिन यहाँ पर चेंजेस यानी किसी किस्म की तब्दीली से इसकी जिम्मेदारी ली है. इन कुरान में, यानी कुरान पाक में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है कि मैं खुद इसकी जिम्मेदारी लेता हूँ, इसका मुहाफिज हूँ मैं, इसकी हिफाजत अल्लाह ताला के ज़िम्मे है. अल्लाह अलमाइटी सेज, यहाँ पर सेज आ रहा है. अब देखिए, ऊपर हमने जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेइंग देखी तो यहाँ सेड था, अल्लाह अलमाइटी के लिए सेज यूज़ किया, क्योंकि अल्लाह ताला हमेशा कहते हैं, आप जब भी कुरान पाक खोलेंगे अल्लाह ताला आपसे मुखातिब होते हैं. वो पास्ट नहीं हो गया, वो अल्लाह ताला मुखातिब होते हैं, प्रेजेंटली आपसे मुखातिब होते हैं. वी हैव विदाउट डाउट, यानी आज भी वही बात होती है, कल भी वही थी और आने वाले वक्त में भी वही होगी. वी हैव विदाउट डाउट यानी बिला शिको शुबे के. सेंड डाउन द मैसेज, पैगाम भेजा है, यानी ये किताब भेजी है. एंड वी विल अश्योरली गार्ड इट, और हम ही इसकी क्या करेंगे? हिफाजत करेंगे. अब यहाँ देखो विल आ रहा है. अगर आपको याद हो, आपको जब फ्यूचर टेंस करवाया गया था तो आपको ये कहा गया था कि आई और वी के साथ हमने शेल यूज करना है, हेल्पिंग वर्ब, और
جو ہے باقی تمام سبجیکٹ جیسے ہی، شی، اٹ، دے، ان کے ساتھ ہم نے کیا یوز کرنا ہے؟ ول کرنا ہے. لیکن اگر ہم کسی چیز پر اسٹریس دے رہے ہیں، زور دے رہے ہیں، تو پھر ہم ان ہیلپنگ ورب کو سوئچ کر دیتے ہیں. جہاں شیل آنا ہوتا ہے وہاں ول یوز کر لیتے ہیں، اور جہاں ول آتا ہے وہاں شیل کر لیتے ہیں. آپ دیکھیں سوئچ ہو گیا نا ہیلپنگ ورب، یعنی ہم ہی یہاں اللہ تعالیٰ زور دینے اور ہم ہی اس کی نگہبان ہیں، یعنی حفاظت کرنے والے ہیں، یعنی اللہ خود اس کی حفاظت کرنے والا ہے. ان شارٹ، مختصراً یعنی اس پورے ایسے کا جو کرکس ہے، نتیجہ ہے جو بتا رہے ہیں، دا ہولی قرآن از ناٹ اونلی فار اے پرسن، صرف ایک شخص کے لیے نہیں ہے، یہ کمیونٹی کسی ایک معاشرے کے لیے نہیں ہے، یعنی ایک سوسائٹی کے لیے نہیں ہے، اور اے نیشن کسی ایک قوم کے لیے نہیں ہے، بٹ فار دا گائیڈنس آف ہول مین کائنڈ، تمام انسانیت کی رہنمائی کے لیے. اس میں صرف یہ جو صدی چل رہی ہے جس میں ہم کرنٹلی موجود ہیں، یہ اس کے لیے نہیں ہے، ہم سے پہلے والوں کے لیے بھی رہنمائی کا ذریعہ تھا، ہمارے لیے بھی ہے، اور ہمارے سے آنے والے کے بعد کے لیے بھی یہ رہنمائی کا ذریعہ رہے گا. یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم سوسائٹی کو کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک ماڈرن ایج میں رہ رہے ہیں، تو جتنے بھی ہم اپنی طرف سے کہہ لیں کہ ہم ماڈرن زمانے میں آ گئے ہیں، یہ ہر ایج کے لیے، ہم سے پہلے والوں کے لیے بھی، ہمارے والوں کے لیے بھی، اور جو ہمارے مطابق اور ایڈوانس ایج ہوگی اس کے لیے بھی یہ رہنمائی کا ذریعہ ہے. یعنی یہ کتاب تمام زمانوں کے لیے ہے، تو یعنی کہ یہ کتاب ہمیں ہر چیز کے بارے میں جو ہے رہنمائی رکھتی ہے. We should study it with the purpose، یعنی ایک مقصد کے ساتھ ہمیں اسے پڑھنا چاہیے، and act upon، عمل کرنا چاہیے، it اس پر strictly سختی سے. It can make us a true Muslim، یہ ہمیں ایک سچا مسلمان بنا سکتی ہے. Ideal person، مثالی شخص، مثالی جسے دیکھ کر سب اس کے جیسا بننا چاہے. And exemplary human being، exemplary اور ideal دونوں ایک ہی میننگ دیتے ہیں، ایک مثالی انسان بن سکتے ہیں. تو یہ آپ کے ایسے کا تھا. ہوپ آپ اس میں سے کچھ باتیں اڈاپٹ کریں گے، اپنی لائف کا حصہ بنا لیں گے. جیسے کہ سب سے پہلے بات جو ہے، بچے چھوٹی چھوٹی بات پہ جھوٹ بولتے ہیں. مس یہ کام میں نے نہیں کیا، میں تو باتیں نہیں کر رہا تھا. مس وہ میں نے اس لیے یہ کام کر دیا، مس یاد نہیں کیا، پتہ نہیں چلا ڈائری کا، میں نے تو لکھی ہی نہیں تھی ڈائری. تو یہ چھوٹے چھوٹے جھوٹ بولتے ہیں نا، یہ آپ کی عادت کو پختہ کرتے ہیں، اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا آپ کب جو ہے یوزڈ ہو جاتے ہیں ہر بات کو لے کے جھوٹ بولنا، کہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس چھوٹے سے جھوٹ سے ہم بچ جاتے ہیں. تو سب سے پہلے تو سچ بولنا سیکھیں، چاہے آپ کو اس کے بدلے میں اتنی ہی آپ کو ہو کہ مجھے پنش ملے گی یا امبیرسمنٹ ہوگی، سچ بولنا سیکھیں، کیونکہ جھوٹ ہمیں ہر برائی سکھاتا ہے. کیونکہ ہم کوئی بھی غلط کام کر لیں گے، چوری کر لیں گے، کسی کو نقصان پہنچا دیں گے، کسی کا نقصان کر دیں گے، کوئی غلط کام کر لیں گے، ہمارے پاس ہوگی ایک ہمارے پاس ہتھیار ہوتا ہے، جی میں جھوٹ بول کر بچ جاؤں گا، اسکیپ ہے میرے پاس. تو یہ تمام برائیوں کی جڑ ہے. تو جھوٹ نہیں بولنا، سچ بولنا سیکھیں. سب سے پہلے بات تو یہ لیں. اور پھر میں نے آپ سے کل یہی کہا تھا کہ آپ قرآن پاک کو چاہے ایک آیت کو سمجھ کر پڑھیں. آپ جہاں بھی سپارہ پڑھتے ہیں، جس کے پاس بھی پڑھتے ہیں، آپ اپنے قاری صاحب کو جس سے بھی پڑھتے ہیں آپ انہیں بولا کریں ہمیں تھوڑا تھوڑا کچھ نہ کچھ بتایا کریں. ٹھیک ہے؟ تو آج آپ نے یہ تمام ایسے جتنا آج ہم نے پڑھا ہے وہ لرن کر کے اسپیلنگ کے ساتھ رف کاپی پہ رائٹ کرنا ہے.